बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो के दूसरे हिस्से में हम रास्पबेरी पाई के पिन डायग्राम को थोड़ा सा एक्सप्लोर करेंगे और हम ये देखेंगे कि हमने जो तारें एक साइड से पोमोना क्लिप के साथ जुड़ी हुई हैं उनको रास्पबेरी पाई के ऊपर पिनों के साथ कैसे जोड़ना है। रास्पबेरी पाई पे तारों को जोड़ने से पहले आपको बायोस की जो चिप है उसका डायग्राम समझने की ज़रूरत है। अगर आप बायोस चिप को देखें तो इसमें 1, 2, 3, 4 पिने एक साइड पे हैं और 5, 6, 7 और 8 4 ही पिने दूसरी साइड पे हैं जिनको हमने इस तरह नंबर किया हुआ है। पहली नंबर पिन चिप सेलेक्ट है, दूसरी पिन मास्टर इनपुट स्लेव आउटपुट है और 3 नंबर N/C आप इसको समझ सकते हैं कि नॉट कनेक्टेड। 4 नंबर ग्राउंड है, 5 नंबर मास्टर आउटपुट स्लेव इनपुट है, 6 नंबर क्लॉक है, 7 नंबर नॉट कनेक्टेड है, हम इसे कनेक्ट नहीं करेंगे और 8 नंबर वोल्टेज है। अब ये हमारे पास सीरियल पेरिफेरल इंटरफेस है जो यहाँ पे इस गुलाबी दायरे से रिप्रेजेंट किया गया है। इसमें हमने पिन नंबर 19, 21, 23 और 26 इनको इस्तेमाल करना है सीरियल पेरिफेरल इंटरफेस के अलावा, और इसके अलावा हमने पिन नंबर 17 जो ये 8 VCC या वोल्टेज है इसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे, यानी फीमेल टू फीमेल वायर एक साइड पे 8 नंबर वाले 8 नंबर का जो क्लिप है पोमोना क्लिप, 8 नंबर वाली जो पिन है पोमोना क्लिप के ऊपर उसके साथ जुड़ी होगी और दूसरी साइड पे वो 17 नंबर पिन के साथ जुड़ी होगी। इसी तरह ये 25 नंबर ग्राउंड है तो 4 नंबर वाली पिन जो पोमोना क्लिप के ऊपर है, 4 नंबर वाली पिन एक साइड पे पोमोना क्लिप के साथ जो जुड़ी है, दूसरी साइड पे वो 25 नंबर वाली पिन के साथ जुड़ी होगी। अगर आप देखें यहाँ पे ये MOSI है, मोसी या मास्टर आउटपुट स्लेव इनपुट, ये 5 नंबर पिन जो यहाँ पे जुड़ी हुई है ये 19 नंबर के साथ जुड़ जाएगी। इसी तरह जो 2 नंबर वाली पिन है मास्टर इनपुट स्लेव आउटपुट वो 21 नंबर पिन के साथ जुड़ेगी। इसी तरह जो 6 नंबर वाली पिन है ये क्लॉक है, ये 23 नंबर पिन के साथ जुड़ेगी। ये आप SCL के सीरियल क्लॉक जो छोटा सा लिखा हुआ है ये पढ़ सकते हैं। इसके अलावा एक पिन और है हमारी जो चिप सेलेक्ट है, वो पिन हमारी 26 नंबर पिन के साथ जुड़ेगी। तो ये था थोड़ा सा पिन्स का डायग्राम। पिन्स के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आपको दी है। मैं जो कि पहले ही इन सारी पिन्स को दोनों साइडों से कनेक्ट कर चुका हूँ, इसलिए अब हम अपने वीडियो के अगले वाले हिस्से में बढ़ते हैं जिसमें हम पोमोना क्लिप को फ्लैश चिप के साथ अटैच करने की कोशिश करेंगे और उसके बाद हम जो फ्लैश चिप के कंटेंट्स हैं उनको रीड करने की कोशिश करेंगे। थोड़ा सा मैं आपको प्रोसेस के बारे में बता देता हूँ। सबसे पहले हमें जो फ्लैश के ओरिजिनल कंटेंट्स हैं फ्लैश चिप से उनको रीड करना है। उनको रीड करने के बाद हमने उन्हीं कंटेंट्स को यूज़ करके कोर बूट को कंपाइल करना है। ये हम वीडियो के अगले हिस्से में देखेंगे कि कैसे हमने चिप के कंटेंट्स को रीड करना है, फिर हम उन्हीं कंटेंट्स को इस्तेमाल करके हम कोर बूट को कंपाइल करेंगे और कोर बूट के अंदर हम तियानो कोर जो उसका कोर बूट का वेरिएंट है उसको यूज़ करेंगे। UEFI बायोस है। अभी आपको मैंने जिस चिप डायग्राम के बारे में बताया है और पोमोना क्लिप और जो रास्पबेरी पाई पे मौजूद पिनों के बारे में बताया, इसी को हम थोड़ा सा और एक्सप्लोर कर लेते हैं। आपको याद होगा कि 17 नंबर जो पिन थी वो वोल्टेज की पिन थी। ये 17 नंबर पिन है, ये नीली वाली तार। अगर आप ये देखें तो ये नीली वाली तार जा रही है 8 नंबर के ऊपर। ये आप देखें ये पोमोना क्लिप पे जो है ना 8 नंबर की पिन यहाँ जा रही है। इसी तरह जो इससे अगली है वो 19 है, ये 19 पीली तार है। पीली तार अब हमारे पास 19 नंबर अगर मैं देख सकूं यहाँ से, ये है मास्टर आउटपुट स्लेव इनपुट और ये पिन नंबर 5 है। अगर आप इसको यहाँ से देखें तो ये देखें ये 5 है, ये दूसरी साइड पे यानी 5, 6, 7 खाली है और 8 है, ये 5 नंबर के साथ जुड़ी हुई है। इसी तरह अगर आप इससे अगली पिन देखें, ये जामनी तार है। अगर आप ये जामनी तार है पिन नंबर 21 के साथ जुड़ी हुई है। ये जामनी तार है
ماسٹر انپٹ سلیو آؤٹ پٹ کی، اور یہ ہمارے پاس ہے 2 نمبر کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ یہ دیکھیں یہ جامنی تار یہاں سے آ کے یہ پومونا کلپ پہ 2 نمبر والی پن کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ اسی طرح اگر آپ اس سے اگلا دیکھیں تو 23 نمبر پن ہے راسپیری پائی کے اوپر، اور 23 نمبر پن پہ ہمارے پاس یہ سب سٹار جڑی ہوئی ہے۔ یہ سب سٹار ہے سیریل کلاک یا کلاک، اور کلاک ہمارے پاس ہے 6 نمبر۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ 6 نمبر والی پن پہ جڑی ہوگی پومونا کلپ پہ۔ اگر آپ یہ دیکھیں تو یہ 6 نمبر والے کلپ پہ جڑی ہوئی ہے۔ اس سے اگلی 25 نمبر ہے۔ سب سٹار کے بعد ہمارے پاس یہ کالی تار ہے، یہ گراؤنڈ ہے، اور گراؤنڈ ہمارے پاس پن ڈائیگرام اگر آپ ذہن میں آپ کے ہو تو 4 نمبر والی پن پہ جڑی ہوئی ہے۔ یہ دیکھیں یہ 4 نمبر والی پن پہ جڑی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ جو آخری تار ہے وہ ہمارے پاس جڑی ہوئی ہے 26 نمبر پن کے اوپر، اور 26 نمبر پن یہ ہمارے پاس 26 نمبر پن ہے جو سفید والی تار ہے۔ یہ سفید والی تار 26 نمبر والی پن سے آ کے یہ چپ سلیکٹ ہے جو سب سے پہلی پن ہے پومونا کلپ کی، یہ اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ تو امید ہے آپ کو یہ چپ ڈائیگرام کی مدد سے اور ان پنوں کی مدد سے یہ سمجھ آ گیا ہوگا کہ ہم نے ان تاروں کو کیسے جوڑا ہوا ہے آپس میں۔ ویڈیو کے حصے میں ہم اس پومونا کلپ کو فلیش چپ کے ساتھ اٹیچ کرنے کی کوشش کریں گے۔ چپ کنٹینٹ کو ریڈ کرنے کے لیے ہمیں پومونا کلپ کو اٹیچ کرنا ہوگا فلیش چپ کے ساتھ۔ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ یہ کنیکشن بڑے سینسٹیو ہیں۔ اگر آپ ایک دفعہ اس کو کنیکٹ کرتے ہیں اور آپ چپ کانٹینٹس ریڈ نہیں کر پاتے، یہ میں آپ کو آگے بتاؤں گا کہ ہمیں چپ کانٹینٹس ریڈ کیسے کرنے ہیں، تو آپ اس کو اتار کے کلپ کو دوبارہ لگائیں، کیونکہ یہ بہت سینسٹیو کنیکشنز ہیں، یا حساس کنیکشن کہہ لیں آپ ان کو، کیونکہ جب تک یہ بالکل اگر آپ دیکھیں اس کے اندر یہ چھوٹی چھوٹی پنیں ہیں، اگر جب تک یہ پنیں بالکل فلیش چپ کی پنوں کے ساتھ نہیں جڑیں گی، ہمارے لیے چپ کے کانٹینٹس کو ریڈ کرنا یا چپ کے کانٹینٹس کو رائٹ کرنا بہت مشکل ہے۔ تو اس لیے یہ آپ چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے۔ تو میں کوشش کرتا ہوں اس کو پومونا کلپ کو اٹیچ کرنے کی۔ یہ ہمارا پومونا کلپ اٹیچ ہو گیا ہے، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے۔ اب ہم اس سے اگلے مرحلے کی طرف بڑھیں گے، اور اس مرحلے میں ہم راسپیری پائی کو ایکسیس کر کے اس چپ کے کانٹینٹس کو ریڈ کرنے کی کوشش کریں گے۔ وہ آپ ویڈیو کے اگلے حصے میں دیکھیں گے۔ ویڈیو کے حصے میں ہم راسپیری پائی کے ذریعے سے فلیش کانٹینٹس کو ریڈ کرنے کی کوشش کریں گے اور پھر ان کو سیو کریں گے، اور پھر اگلے حصے میں ہم انہی سیوڈ کانٹینٹس کو یوز کر کے کور بوٹ کو کمپائل کریں گے۔ تو آئیے چلتے ہیں، ایکسیس کرتے ہیں۔ اگر آپ یہاں دیکھیں تو ایکسیس کرنے سے پہلے میں آپ کو تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں کہ راسپیری پائی میں ایک مائکرو ایس ڈی کارڈ موجود ہے جس کے اوپر میں نے راسپین جو کہ ڈیبین بیسڈ آپریٹنگ سسٹم میں انسٹال کیا ہوا ہے۔ تو میں راسپین کو ایکسیس کر سکتا ہوں ایس ایس ایچ کے ذریعے، اور ہم ایس ایس ایچ کے ذریعے راسپین کے اندر چلے جائیں گے، اور پھر وہیں پہ ہم دیکھیں گے کہ کیسے ہم نے فلیش کانٹینٹس کو ریڈ کرنا ہے اور کیسے ہم چپ کی انفارمیشن کو فائنڈ کر سکتے ہیں۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ پائی یوزر نیم ہے، یہ ہے 192.168.100.1۔ جی یہ دیکھیں ہم راسپیری پائی کے اندر ہیں۔ اب ہم اگر تو ہمارا کلپ پومونا کلپ فلیش چپ کے ساتھ صحیح اٹیچ ہو گیا ہے تو ہمیں فلیش چپ کے کانٹینٹس کے بارے میں انفارمیشن ڈسپلے ہوگی۔ اگر بالفرض محال ہمارا پومونا کلپ فلیش چپ کے ساتھ صحیح طرح سے اٹیچ نہیں ہوا تو پھر ہمیں جو ابھی ہم تھوڑی دیر میں کمانڈز دیں گے اس میں ہمیں کوئی آؤٹ پٹ نہیں ملے گی۔ تو آئیے چیک کرتے ہیں کہ ہمارا پومونا کلپ صحیح اٹیچ ہوا ہے کہ نہیں۔ ہم چلتے ہیں اس پہ فلیش روم اینڈ -P
and linux underscore spi dev equals dev spi dev 0.1 spi equals 512। इस कमांड फ्लैश रोम, और अगर आप फ्लैश रोम के बारे में मज़ीद जानना चाहते हैं तो आप फ्लैश रोम के मैन पेज पे चले जाएं। आप इसके बारे में जान सकते हैं कि फ़्लैश रोम किस तरह काम करती है और आप इसके मुख्तलिफ कमांड ऑप्शंस क्या हैं। मैं इस सारी तफसील में नहीं जाऊंगा। अगर आप इसके बारे में जानने में इंटरेस्टेड हैं तो आप इसके मैन पेज से चीज़ें चेक कर सकते हैं। मैं दोबारा इसी कमांड को ही टाइप कर लेता हूँ। आपने इस कमांड को ऐसे ही लिखना है जैसे मैंने यहाँ दिया हुआ है। जैसा मैं आपको पहले बता चुका हूँ, मैं इसकी ज़्यादा डिटेल्स में नहीं जाऊँगा। अगर आप इसके बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं या उसकी दिलचस्पी रखते हैं तो आप इसके बारे में इसकी मैं फ्लैश रोम के मैन पेज पे पढ़ सकते हैं। तो अब ये कमांड देख देते हैं। अब अगर आप देखें तो हमारे पास आउटपुट आ गई है। इसका मतलब ये है कि हमारा पोमोना क्लिप बिल्कुल ठीक अटैच हुआ है और हमने फ्लैश चिप के कंटेंट्स को हम फ्लैश चिप को सक्सेसफुली एक्सेस कर सकते हैं, और इसका मतलब ये है कि हम फ्लैश चिप के कंटेंट्स को रीड भी कर सकते हैं। अब इससे पहले कुछ चीज़ें बतानी ज़रूरी हैं। अगर आप देखें तो इस कमांड के जो रिज़ल्ट्स आए हैं उसमें मुख्तलिफ चिप्स नज़र आई हैं। फ्लैश रोम आपको एग्जैक्टली चिप के बारे में नहीं बता रहा, बल्कि वो ये बता रहा है कि ये चिप ये मैक्रोनिक्स की चिप फ्लैश चिप हो सकती है जिसका मॉडल ये हो सकता है, ये वाला हो सकता है, ये वाला हो सकता है और ये वाला हो सकता है, और इसी तरह ये मल्टीपल फ्लैश चिप डेफिनेशंस उसने डिटेक्ट की हैं। इसमें एक चीज़ जो जानने वाली है, यहाँ से आप ये वेरीफाई कर सकते हैं कि ये चिप 4 MB की है। आप देखें 4096 किलोबाइट्स, और ये SPI के ज़रिए हम ये सीरियल पेरिफेरल इंटरफेस के ज़रिए हम कनेक्टेड हैं इसके साथ। यहाँ पे आपको अपनी फ्लैश चिप के ऊपर से इसका मॉडल नंबर पढ़ना है। जिस फ्लैश चिप के साथ हमने कंटेंट अटैच किया, ये फ्लैश चिप बहुत छोटी है और अमूमन इसके ऊपर से आप मॉडल नंबर नहीं पढ़ पाते। लेकिन मैंने इसके लिए ये तरीका इस्तेमाल किया था कि मैंने मोबाइल फ़ोन से फ्लैश चिप की तस्वीर को जूम करके खींचा था, और उससे मुझे ये अंदाज़ा हुआ था कि मेरी 4 MB वाली जो फ्लैश चिप है उसका मॉडल ये वाला है। ये मैं आपके लिए इसको हाईलाइट कर देता हूँ। मेरी चिप का मॉडल ये वाला है, MX25L3206E/MX25L3208E, या उर्दू में 25L3206 वगैरह। तो ये मेरी जो है ना फ्लैश चिप का मॉडल है। अब मुझे चूँकि अपनी फ्लैश चिप का मॉडल पता लग गया है, तो अब मैं फ्लैश चिप के कंटेंट्स को रीड करने की कोशिश करूँगा। हम फ्लैश चिप के कंटेंट्स को रीड करने के लिए फ्लैश रोम की ही कमांड यूज़ करेंगे। मैं वही कमांड ऊपर वाली लिख लेता हूँ और मैं उसमें थोड़ी सी तब्दीलियाँ कर लूँगा। इसमें सी का ऑप्शन है जिसमें आप चिप स्पेसिफाई करते हैं, जिसमें आप ये बताते हैं कि आप कौन सी चिप के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं। मैं यहीं से ये सारी चिप की इंफॉर्मेशन इसको कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर देता हूँ, और आर का ऑप्शन इस्तेमाल होता है रीड करने के लिए। अगर आप फ्लैश कंटेंट्स को रीड कर रहे हैं तो आप आर यूज़ करेंगे, अगर आप फ्लैश कंटेंट्स को राइट कर रहे हैं तो आप डब्ल्यू यूज़ करेंगे। और इसके बाद हम एक फ़ाइल नेम दे देते हैं। फ़ाइल नेम हम इसको फ़ाइल नेम कर देते हैं फैक्ट्री बायोस टॉप चिप डॉट रोम। अब फ्लैश रोम के ज़रिए हम इस 4 MB की चिप के कंटेंट्स को रीड करने की कोशिश कर रहे हैं। देखते हैं कि हमें कामयाबी होती है या नहीं। अब हमें थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा क्योंकि इस फ्लैश चिप के कंटेंट्स अभी रीड हो रहे हैं।
اگر آپ اس کمانڈ کو دوبارہ غور سے دیکھیں تو اس میں سی جو ہے وہ اس لیے استعمال ہوتا ہے کہ اس میں آپ چپ کا ماڈل نمبر یا چپ اسپیسیفائی کر سکتے ہیں یا چپ کے بارے میں بتا سکتے ہیں. اور میں نے اپنی چپ کا یہاں پہ نام لکھا ہوا ہے اور آر ریڈ کرنے کے لیے کہ ہم فلیش کے کانٹینٹس کو ریڈ کر رہے ہیں. اور جو لاسٹ پہ میں نے فیکٹری بایوس ٹاپ چپ ڈاٹ روم نام دیا، یہ بیسیکلی ہمارے یہ اس بایوس کے کانٹینٹس ہوں گے جن کو ہم سیو کریں گے فیکٹری بایوس ڈیش ٹاپ ڈیش چپ ڈاٹ روم فائل میں. یہ تھوڑا سا ٹائم لے گا، یہ بہت لمبا ٹائم نہیں لے گا، لیکن یہ ہے کہ پھر بھی تھوڑا سا ٹائم لے گا اور ہمیں انتظار کرنا پڑے گا تھوڑی دیر. یہ دیکھیں ہم نے اس میں ہم نے جو فلیش کنٹینٹس ہیں وہ سکسیسفلی ریڈ کر لی ہیں. اب یہاں پہ ایک بہت ہی اہم بات ہے جو آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. ہمیں یہ کنفرمیشن یا ہمیں ابھی تک یہ ہم یقین سے یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم نے فیکٹری جو چپ کنٹینٹس ہیں ان کو سکسیسفلی ریڈ کر لیا ہے یا نہیں. تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہم چپ کے کنٹینٹس کو ایک سے زائد دفعہ ریڈ کریں گے، اور پھر جب ہمارے پاس ایک سے زائد دفعہ ریڈ کرنے کے بعد، مثال کے طور پہ ہم نے 2 دفعہ ریڈ کیا ہے یا مثال کے طور پہ ہم نے 3 دفعہ ریڈ کیا ہے، پھر ہم ان کی ہیش ویلیوز نکال کے چیک کریں گے کہ وہ فائل سیم ہے یا نہیں. اگر تو وہ سیم ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ فلیش کے کانٹینٹس ہم نے بالکل ٹھیک ریڈ کیے ہیں. ہم اسی کو دوبارہ ریڈ کرتے ہیں اور اس دفعہ ہم یہ نام چینج کر دیتے ہیں فیکٹری بایوس چپ ڈیش ٹاپ 1 ڈاٹ روم. اب ہم دوبارہ وہی فلیش کانٹینٹس ریڈ کر رہے ہیں اور اس دفعہ ہم ان کو ایک اور فائل جس کا نام ہم نے رکھا ہے فیکٹری بایوس ٹاپ چپ 1 ڈاٹ روم اس میں سیو کر رہے ہیں. یہ جیسے میں نے پہلے بیان کیا تھا کہ اس میں تھوڑا سا ٹائم لگے گا، امید ہے کہ یہ جلدی ہو جائے گا. تو لیکن بہرحال ہم تھوڑا سا اور انتظار کرتے ہیں، امید ہے کہ یہ تھوڑی دیر میں مکمل ہو جائے گا. جی یہ مکمل ہو گیا. اب اگر آپ دیکھیں اب ہمارے پاس 2 فائلز ہیں، فیکٹری بایوس ٹاپ چپ روم اور فیکٹری بایوس ٹاپ چپ 1 ڈاٹ روم. اب ہم ان دونوں کی ہیش کیلکولیٹ کر لیتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہ دونوں فائلز ایک ہی جیسی ہیں یا نہیں. اگر آپ دیکھیں تو اگر آپ دیکھیں یہ ظاہر ہے یہ بہت لمبا نمبر ہے، لیکن آپ شروع کے کچھ ہنسوں اور شروع کے کچھ ڈیجٹس اور آخری کچھ ڈیجٹس کو آپس میں میچ کر کے چیک کر سکتے ہیں. یہ 459A6 سے سٹارٹ ہو رہا ہے، یہ بھی 59A6 سے سٹارٹ ہو رہا ہے، اور یہ اینڈ ہو رہا ہے کیف D1D سے، اور یہ بھی اینڈ ہو رہا ہے کیف D1D. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے بایوس چپ کے کانٹینٹس کو سکسیسفلی ریڈ کر لیا ہے. ہم یہی والا پروسیس جو باٹم چپ ہے اس پہ دہرائیں گے اور اس کے کانٹینٹس بھی کاپی کریں گے. میں وہ ویڈیو میں بیان نہیں کروں گا، لیکن میرا خیال ہے کہ آپ کو پروسیس سمجھ آ گیا ہے اور آپ آسانی سے جو ہے اس کو کر سکتے ہیں. ایک چیز جو میں یہاں بیان کر دوں کہ جو میرے لیپ ٹاپ کی باٹم چپ ہے اس کے اوپر چپ نمبر بالکل مٹا ہوا تھا. تو اس بنا پہ میں نے یہ گیس کیا تھا کہ جو باٹم چپ ہے اس کے ماڈل میں صرف ایک تبدیلی تھی. جیسے اس چپ کا نمبر ہے MX25L3206E/MX25L3208E. تو باٹم چپ کا جو ماڈل نمبر تھا وہ تھا MX25L6406E MX25L6408E. یعنی کہ جو یہ درمیان میں آپ کو 32 نظر آ رہا ہے اس کی جگہ 64 ہے. تو اگر بالفرض محال
آپ ٹاپ چپ کو ریڈ کر پاتے ہیں اور آپ کی باٹم چپ، آپ کے لیپ ٹاپ کی باٹم چپ جو ہے نا وہ ریڈیبل نہیں ہے، تو آپ یہ ٹرک یوز کر سکتے ہیں اور اس سے آپ باٹم چپ کے کانٹینٹس بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔